अस्सलाम वालेकुम। सैफ रहमान है अपने प्रोग्राम के साथ ताज़ा तरीन मौज़ूआत के साथ। हॉट टॉपिक्स आज के आपको नोन है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल का करप्शन परसेप्शन इंडेक्स है, और हमारे वज़ीर आज़म का भी एंटी करप्शन जो एक बाकायदा कैंपेन है, क्रूसेड है, उस हवाले से उनका बयान है ताज़ा तरीन कि जी सारे डाकू मिलकर मुझे ब्लैकमेल कर रहे हैं, लेकिन ब्लैकमेल मैंने नहीं होना। तो बहरहाल ब्लैकमेल उनको कौन कर रहा है और किस शक्ल में कर रहा है, और वो क्यों ब्लैकमेल होना चाहते हैं, क्या उनकी ऐसी क्या कमज़ोरी है जो उनके मुखालफिन के पास है, जिस वजह से वो समझते हैं कि उनको ब्लैकमेल कर लिया जाएगा। NRO की बात भी अब ओपन होगी, इतनी ज़्यादा हो चुकी। और बैन अवी सतह का ये जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल का एक बाकायदा एक हॉट टॉपिक के अलावा एक और हॉट टॉपिक अब उभर के सामने आया है, और वो है डैनियल पर्ल केस, जो अमरीकी सहाफ़ी था और पाकिस्तान में तैनात भी रहा, काम करता रहा, ख़बरें भी यहाँ से फाइल करता रहा। उसका जो कत्ल है, उसको उनके जो मुल्ज़मान थे उनको आला अदालतों की तरफ से अब मुकम्मल रिलीफ मिल गया, रिहाई मिलने का हुक्म जारी कर दिया गया है। तो जिस पे बाकायदा अमरीकी हुकूमत या अमरीकी जो बड़े बड़े अहदेदार हैं उनकी तरफ से कुछ बयानात आ रहे हैं कि जनाब ये जो मकतूलीन हैं या जो इस कत्ल के जो विक्टिम्स थे उनको तो इंसाफ ना मिला। बहरहाल ये तो वही बात हुई कि आप मकाफात अमल कह लें कि हमारे पड़ोस में भारत के एक बाकायदा वज़ीर थे चिदम्बरम, वो बहुत से मुंबई टैक्स के लोगों के हवाले से या और भी बहुत से इस तरह के जो वहाँ पे वाक़यात होते थे, वो कहते थे दे शुड बी ब्रॉट टू इंडियन जस्टिस, यानी कि उनको हिंदुस्तान का जो निज़ाम इंसाफ है उसके कटहरे में खड़ा किया जाए। इधर अमेरिका वाले भी जब गुआंटानामो बे बड़ा पूरे ज़ोर शोर पे था, जारी सारी थी, वहाँ पे विक्टिमाइजेशन, लोगों को उठा लिया जाता था, किसी अदालत में पेश नहीं किया जाता था, और पता नहीं क्या क्या वहाँ गैर इंसानी रवैये जो थे वो इख्तियार किए जाते थे अपने कैदियों के लिए, और उस पर किसी अमरीकी निज़ाम इंसाफ का, किसी अदालत का वहाँ पे अमल दखल ही नहीं था। तो वहाँ कहा जाता था कि इन लोगों को दे शुड बी ब्रॉट टू अमेरिकन जस्टिस। अब भले आप खुद फैसला करें कि जस्टिस जो होता है वो तो नेचुरल जस्टिस, जो कुदरती फितरी जो इंसाफ है, उसके जो बुनियादी असूल हैं, आफाकी असूल जो सारी दुनिया तस्लीम करती है, उससे वो अखज़ शुदा होता है। दुनिया के जितने निज़ाम हैं, इंसाफ के निज़ाम हैं, वो सब वो जो कुदरती इंसाफ है, जो तकरीबन तमाम तर बैनुल अक़वामी असूलों, आफाकी असूलों पर मबनी है। मतलब कत्ल जो है दुनिया के हर मज़हब, हर मुआशरे, हर कानून में एक जुर्म है। और इसी तरह फ्रॉड, करप्शन, धोखा दही और किसी की ज़मीन हथियाना और कब्ज़े, ये सब चीज़ें जो हैं ये दुनिया भर में एक यूनिवर्सली एक्सेप्टेड जराइम है। तो इसमें अमेरिकन जस्टिस क्या हुआ, तो इसमें भारतीय जस्टिस क्या हुआ, तो इसमें पाकिस्तानी जस्टिस क्या हुआ। तो जस्टिस तो एक ही तरह के हैं, उनके आफाकी असूल और यूनिवर्सल प्रिंसिपल्स हैं। तो ये बात वाकई सोचने वाली है कि क्या हमारे यहाँ कुछ इस तरह के फैसले भी होते हैं जो नेचुरल जस्टिस के मुनाफी हों। तो ये तो हमारे जो कानून के माहिरीन हैं उन्होंने देखना है कि कहाँ पे ऐसा सुकून था कि हमें अमेरिका साहब बहादुर जो है इस पर बड़ा एतराज़ कर रहा है, और हमारी आला अदालतों के फैसलों का एहतराम करने की बजाय दबाव डाल रहा है पाकिस्तान पे कि अब हम ये जो इनके कातिल हैं या जो मेन मुल्ज़म हैं तो उनको हम अमेरिका में जाकर ट्राई करेंगे। चलें, बहरहाल इस पे भी बात हो सकती है। अब ये तो वैसे हमारे वज़ीर आज़म इमरान खान की आयरन विल का, जो उनकी आहनी, जो उनके इरादे हैं, उनका इम्तहान भी है कि क्या वो इस तरह के मुल्ज़मान को या बड़े मुल्ज़म को अमेरिका के हवाले करते हैं और किस बुनियाद पर करते हैं, और कहाँ उनका जो मुसम्मम इरादे हैं और क़ुव्वत इरादी है, क्या वो पिघल तो नहीं जाती अमेरिका के दबाव के आगे। अब यहाँ पे है कि यहाँ तो वो पिघलने का, चलो अमेरिका के आगे पिघलती है या नहीं पिघलती, लेकिन यहाँ पे तो वो बिल्कुल अपनी मजबूत इरादों के साथ बमबारी कर रहे हैं अपोजिशन पर। उन्हें चोर डाकू भी कह रहे हैं, फिर किसी एक चोर डाकू के साथ समझौता भी कर रहे हैं
پھر بلیک میل ہونے کی بات بھی کر رہے ہیں کہ میں نہیں ہوں گا. چلیں اگر آپ نہیں بلیک میل ہوتے تو اچھی بات ہے، لیکن پالیٹکس از دی آرٹ آف دی پریکٹیکل، آف دی پاسبل، اینڈ آئی تھنک پالیٹکس از دا آرٹ آف دی ایڈجسٹمنٹس. پالیٹکس محض ایک ون سائیڈڈ افیئر نہیں ہے. پالیٹکس تو دیکھیں اس میں ہر طرح کے لوگ آئیں گے سیاست میں، اچھے برے، چھوٹے بڑے، درمیانے، ماٹھے چنگے، ان سب کو آپ نے لے کر ساتھ چلنا ہے. وزیر اعظم منتخب ہونے کے بعد پی ٹی آئی کا وزیر اعظم نہیں رہتا، پورے ملک کا وزیر اعظم ہوتا. آپ نے سب جماعتوں کو، سب لوگ سیاستدانوں کو لے کے چلنا ہے. تو ایڈجسٹمنٹس کو بھی مد نظر رکھیں. ایڈجسٹمنٹس بہت ضروری ہیں سیاست میں. ایک دوسرے کو ساتھ کی بات سننی ہے، تحمل و برداشت سے. یہ بمباری کم کریں اور مشاورت سے چلیں. آپ کے پاس ایک بہت بڑا فورم ہے، پارلیمنٹ ایک فورم ہے، پارلیمنٹ کے اندر قائمہ کمیٹیاں ہوتی ہیں. ابھی دیکھیں نا سینٹ کے بارے میں تو آپ جو شو آف ہینڈز کے حوالے سے ترامیم لانے کی بات کر رہے ہیں، تو یہاں پہ آپ کسی امپائر کی انگلی کا تو نہیں انتظار کر رہے کہ وہ امپائر کی انگلی اٹھے گی اور وہ جو تمام مخالفین ہیں وہ جھاگا کر بہہ جائیں گے اور ہمارا وہ جو بلڈوز ہو جائے گا جو بھی ہم ترمیم پیش کریں گے. تو یہ میرا خیال ہے کہ یہاں پہ ہمارے پولیٹیشینز اگر یہ فیصلہ کر لیں تو پھر وہ بلڈوزنگ ختم ہو جائے گی. مشاورت کے ساتھ آگے بڑھا جائے گا اور لوگوں کو ایک کنسنسس فیصلے ملیں گے جو متفقہ رائے سے ہوں گے. اب ہم بات کر لیں ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے حوالے سے. دیکھو اس میں ایک لفظ بڑا اہم ہے، وہ ہے کرپشن پرسیپشن انڈیکس. زور کس پہ ہے؟ پرسیپشن پہ. وہ یہ نہیں کہتے کہ ہم نے فلاں پٹواری کو پکڑا، فلاں جرنیل کو پکڑا یا فلاں کمشنر کو پکڑا جس سے اتنے پیسے برآمد ہو. وہ کہتے ہیں دنیا بھر میں جو جن ممالک کا موازنہ کر رہے ہیں وہاں دنیا میں ان پولز میں، اوپینین پولز میں اور اس ملک میں عوام کے اندر یہ پرسیپشن، یہ سوچ، یہ عمومی تاثر پایا جاتا ہے کہ کرپشن بڑھی ہے. تو جب دیکھیں پرسیپشن بڑی اہم چیز ہے. مجھے نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی میں 3 کورسز کیے، ان کا مشن سٹیٹمنٹ ہے سینگ بیونڈ پرسیپشنز، کہ پرسیپشن سے وہ جو عمومی تاثر ہوتے ہیں ان سے آگے دیکھنا ہے، آگے کی طرف ان کے تھرو دیکھنا ہے. پرسیپشن پہ دنیا میں جنگیں ہو جاتی ہیں، ہم خیال عدم ہم خیال کی. تو یہاں پہ آپ نے دیکھنا ہے کہ پرسیپشن کیا ہے. آپ اٹھ کھڑے ہوتے ہیں شہباز گل صاحب یا کوئی بھی کہ یہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل آکاش وانی ہے، جھوٹ بولتی ہے، فلاں ہے. تو پرسیپشن حضور والا عوام میں یہی ہے. ہم بھی میڈیا کے لوگ، ہم بھی پارلیمنٹ ہی ہیں ایک طرح کی غیر منتخب. ہمارے ہاں لوگ ہوں گے جن کو آپ تنقید کا نشانہ بناتے ہیں، کالی بھیڑیں ہوں گی، ایسی بھی کوئی بات نہیں، ہم کو دودھ کے دھلے کوئی نہیں. لیکن عوام میں اگر آپ خود چلے جائیں کسی روپ بہروپ میں، کوئی ایسا ڈسگائز میں چلے جائیں، آپ عمران خان بننے کی بجائے ایک عام مزدور کسان پگ بن کے آ جاؤ عوام میں، تو دیکھیں پوچھیں ان کے ذہن میں کیا ہے. کیا وہ کسی محکمے میں چھوٹے سے بڑے افسر سے کام لینے کی سکت رکھتے ہیں؟ حوصلہ ہی نہیں ہے. وہ کہتے ہیں جی ہماری بات ہی نہیں سنی جائے گی، ہمیں عزت سے کی نگاہ سے دیکھا نہیں جائے گا. کیا آپ کی نظر میں کوئی افسر اگر دھتکار سے دیکھے آنے والے سائل کو اور اس کو سیٹ کی بجائے وہ دور کہیں بینچ پہ بٹھا دے اور بلکہ اسے کہے یا باہر یا اندر سے پیغام بھیج دے اپنے چپڑاسی کے ہاتھوں کہ صاحب کی میٹنگ پہ ہیں، تو وہ کیا ہے؟ وہ کرپشن نہیں. یہ جو بے رخی، یہ بے تنائی، یہ عوام کا استحصال، یہ بھی کرپشن ہے. تو ہاں سب پرسیپشنز کو دیکھیں، ایڈجسٹمنٹس کریں. پالیٹکس از دی آرٹ آف دی ایڈجسٹمنٹ. اور امید ہے کہ ہماری بات آپ اس پہ غور کریں گے، کیونکہ آپ دعویٰ کرتے ہیں کہ آپ عوام کے منتخب نمائندے ہیں اور آپ سچے ہیرو ہیں ان کے، اور ان کی اسپریشن کو ساتھ لے کر چلتے ہیں اور صادق امید. تو ناظرین اس کے ساتھ ہی آپ اجازت دیجیے میاں سیف الرحمان کو. اللہ حافظ.